यूसुफ रजा गिलानी बिला मुकाबला चेयरमैन सेनेट मुंतखब हो चुके हैं। सईदाल खान नासिर बिला मुकाबला डेप्यूटी चेयरमैन सेनेट मुंतखब हो चुके हैं। अहम खबर है जो आप तक पहुंचा रहे हैं। आज सेनेट का इजलास तलब किया गया था। 9 मुंतखब अरकान की जानिब से कुछ देर पहले हल्फ उठा लिया गया है और अब यूसुफ रजा गिलानी बिला मुकाबला चेयरमैन सेनेट मुंतखब हो चुके हैं, जबकि सईदाल खान नासिर बिला मुकाबला डेप्यूटी चेयरमैन सेनेट मुंतखब हुए हैं। दोनों के मुकाबले में किसी भी उम्मीदवार ने कागजात जमा नहीं करवाए, जिसकी वजह से दोनों ही उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब हो चुके हैं। वाज़ेह रहे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कल सेनेट के चेयरमैन और डेप्यूटी चेयरमैन के इंतखाब का बाइकआउट करने का ऐलान किया था और उन्होंने मुतालबा किया था कि खैबर पख्तूनख्वा के सेनेटर्स की ऐवान में मौजूदगी तक चेयरमैन और डेप्यूटी चेयरमैन का इंतखाब मुलतवी किया जाए। तो आज बाकायदा तौर पर जब ये इजलास शुरू हुआ तो 9 मुंतखब अरकान ने हल्फ लिया और अब आप तक हम ये खबर पहुंचा रहे हैं कि चेयरमैन और डेप्यूटी चेयरमैन बिला मुकाबला मुंतखब हो चुके हैं। वकार सैयद इस्लामाबाद से हमारे साथ मौजूद हैं। जी वकार। जी बिल्कुल, जो यूसुफ रजा गिलानी है वो बिला मुकाबला चेयरमैन सेनेट जो मुंतखब हो चुके हैं, जबकि जो सैदाल नासिर हैं मुस्लिम लीग नून के वो बिला मुकाबला जो है वो डिप्टी चेयरमैन सेनेट मुंतखब हुए हैं। जबकि जो 11:15 बजे तक जो है वो स्क्रूटनी का वक्त जो है वो दिया गया था। ताहम जो दोनों ओहदे पर किसी की जानिब से जो है वो कागजात नामजदगी जमा नहीं कराए गए, जिसके बाद सेनेट सेक्रेटरीट के जो मुकर्रर वक्त था वो 11:15 बजे का था। 11:15 बजे तक ना तो किसी मुखालिफ उम्मीदवार की तरफ से कागजात नामजदगी जमा कराए गए और ना ही जो है वो स्क्रूटनी के अमल में कोई पेश हुए। यूसुफ रजा गिलानी नासिर जो है वो स्क्रूटनी के अमल में पेश हुए, जिसके बाद बिला मुकाबला जो है वो चेयरमैन सेनेट और डिप्टी चेयरमैन सेनेट जो है वो मुंतखब हो चुके हैं। ठीक, और अब आगे ओथ टेकिंग वकार ओथ टेकिंग होगी अब? जी बिल्कुल, 12:30 बजे का टाइम जो मुकर्रर किया गया। 12:30 बजे सेनेट का दोबारा इजलास शुरू होगा, जिसमें जो सेक्रेटरी सेनेट है उनकी जानिब से जो है वो उम्मीदवारों के नाम पुकारे जाएंगे। ये पुकारे जाएंगे पर जो है वो ये भी अनाउंस कर देंगे कि यूसुफ रजा गिलानी जो है वो बिला मुकाबला चेयरमैन सेनेट जो है मुंतखब हुए हैं, जबकि सैदाल नासिर जो है वो डिप्टी चेयरमैन सेनेट मुंतखब हो चुके हैं, क्योंकि एक के मुकाबले में किसी की जानिब से कागजात जो है वो जमा नहीं कराए गए थे। जबकि जो स्क्रूटनी का वक्त था 11 बजे का था, उसमें क्योंकि कागजात नामजदगी जमा नहीं कराए गए थे, तो ये जो हुक्मरान उम्मीदवार थे वो वहाँ पर पेश, तो स्क्रूटनी में उनके कागजात नामजदगी मंजूर की गए हैं। ये बिला मुकाबला मुंतखब हो चुके हैं, जबकि देर बाद जो जरूरी कार्रवाई है जिसके बाद बाकायदा तौर पर 12:30 बजे को ये सेनेट का इजलास शुरू होगा। ये इजलास जैसे ही शुरू होगा उसमें एक अनाउंसमेंट की जाएगी और अनाउंसमेंट के बाद बाकायदा तौर पर जो ऑफिसर है सेक्रेटरी वो 9 सेनेट यूसुफ रजा गिलानी के मंतखब का जब हल्फ लेंगे, यूसुफ रजा गिलानी लेने के बाद जो है वो दोबारा जो डिप्टी चेयरमैन सेनेट है उनकी सैदाल नासिर की बतौर कामयाबी जो है वो अनाउंस करेंगे और उसके बाद जो है वो हल्फ लेंगे, जिसके बाद 9 मुंतखब चेयरमैन सेनेट है यूसुफ रजा गिलानी, उनकी जानिब से ये इजलास जो है वो ठीक है। वकार आप साथ ही रहेगा। यासिर मलिक भी हमारे साथ मौजूद हैं। यासिर, चेयरमैन और डेप्यूटी चेयरमैन का इंतखाब तो हो चुका, बिला मुकाबला दोनों ही उम्मीदवार जीत चुके हैं। अब 12:30 बजे दोबारा से इजलास होगा और फिर ओथ टेकिंग होगी। देखिए, यूसुफ रजा गिलानी जो है वो चेयरमैन सेनेट मुंतखब हो चुके हैं। बिला मुकाबला सैदाल नासिर डिप्टी सेनेट जो मुंतखब हुए हैं। अब चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी जो है वो 11:30 बजे अपना हल्फ लेंगे, ये बताया गया है सेनेट सेक्रेटेरिएट से। और दोनों उम्मीदवार जो है वो बिला मुकाबला हुए हैं। पाकिस्तान जो तहरीक इंसाफ है उनकी जानिब से कि इस इलेक्शन का जो है वो बाइकआउट किया गया था, तो बिला मुकाबला जो है वो यूसुफ रजा गिलानी और डिप्टी चेयरमैन सेनेट जो है सैदाल नासिर जो है वो मुंतखब हो चुके हैं। अब इस वक्त अगर बात की जाए तो लॉबीज के अंदर और जो ईवान के सामने अगर बात की जाए या चेयरमैन सेनेट का जो रूम है उसके सामने बात की जाए तो कारकुनान यहाँ पर पीपल्स पार्टी के मौजूद हैं। इसी तरह से सीनियर जो लीडरशिप है या दीगर जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो सेनेटर हैं वो इस वक्त यूसुफ रजा गिलानी को मुबारकबाद पेश करते हुए दिखाई दे रहे हैं। यूसुफ रजा गिलानी चेयरमैन सेनेट मुंतखब हो गए हैं और वो इस वक्त तहरीर रहमान के चैम्बर में मौजूद हैं, जहां पर मुख्तलिफ सियासी जमातों के जो सेनेटर्स हैं वो उनको मुबारकबाद दे रहे हैं, उनसे मुलाकात कर रहे हैं, उनको मुसाफिया उनसे कर रहे हैं। और इसी तरह से अगर बात की जाए चेयरमैन सेनेट के प्रोटोकॉल की,
تو وہ بھی جو ہے ان کو مل چکا ہے چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی کو. اور اسی طرح سے اگر ان کی جو سینٹ کی جو گاڑیاں ہیں جو وہ استعمال کریں گے, جو ان کا پروٹوکول ہے وہ بھی سارا جو ہے وہ اب سے تیار کر دیا گیا ہے. تمام چیزیں جو چیئرمین سینٹ کے زیر استعمال ہیں سیکریٹریٹ کے اندر, خواہ وہ ان کے جو گاڑیاں ہیں, جو ان کے پروٹوکول کے لوگ ہیں, ان کو تمام کو تیار کر دیا گیا ہے اور ان کو مل بھی چکا ہے. اس وقت شہری رحمان کا جو چیمبر ہے وہاں پر یوسف رضا گیلانی موجود ہے اور سٹاف جو ہے وہ بھی ان کے پاس جو ہے وہ پہنچ چکا ہے. اور تمام جو سینیٹر ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے, نون لیگ کے, یوسف رضا گیلانی نے بھی اتحادی جماعتوں کے جو سینیٹر ان سے جا کے ملے ہیں, ان کا شکریہ ادا کیا ہے. آدم نذیر تارڑ جو ہے وہ ان کے پاس پہنچے ہیں, انہوں نے ملاقات کی ہے, ان کو مبارکباد پیش کیا اور انہوں نے آدم نذیر تارڑ کا شکریہ ادا کیا ہے. تو اس وقت جو ہے وہ اب 12:30 بجے جو ہے وہ حلف برداری کی تقریب ہوگی اور دوبارہ سے اجلاس شروع ہوگا. یاسر آپ ساتھ ہی رہے گا, وقار بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. وقار, 10 نکاتی ایجنڈا تھا, کتنے نکات اس وقت مکمل ہو چکے ہیں اور کتنے نکات رہتے ہیں جن پر عمل درآمد ہونا باقی ہے؟ جو روایتی طور پر یہ اجلاس جو ہے وہ 2 حصوں میں ہوتا ہے. پہلے جو حصہ ہوتا ہے اس میں اراکین جو ہے وہ اپنے جو بطور سینیٹر جو ہے وہ حلف لیتے ہیں. وہ مرحلہ جو ہے مکمل ہو چکا ہے, جبکہ دوسرا مرحلہ اب جو ہے وہ شروع ہونے جا رہا ہے جس میں چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کا چناؤ ہے. لیکن جو ہے بلا مقابلہ چونکہ دونوں منتخب ہو چکے ہیں تو اب ایک رسمی سی کاروائی ہے, یعنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک آفیشیل ورک ہے جس کے لیے جو ہے وہ اب 12:30 بجے دوبارہ پریزائڈنگ آفیسر کی زیر صدارت اجلاس شروع ہوگا. جیسے جو ہے وہ اجلاس شروع ہوگا تو وہاں پر باقاعدہ طور پر جو ہے وہ جو سیکرٹری ہیں ان کی جانب سے پریزائڈنگ آفیسر کو بتایا جائے گا کہ یہ 2 امیدوار تھے, ان کی جانب سے یہ کاغذات نامزدگی جو ہے وہ جمع کرائے گئے تھے, جبکہ مقررہ جو وقت تھا اس میں کسی دوسرے امیدوار کی جانب سے اس مرحلے میں دلچسپی ظاہر نہیں کی گئی, جبکہ جو اسکروٹنی کا وقت تھا وہ بھی 11:15 بجے کا وقت تھا. اس میں بھی جو اسکروٹنی کا عمل تھا اس میں چونکہ کسی امیدوار کی جانب سے کاغذات نامزدگی جمع ہی نہیں کرائے گئے تھے تو اسکروٹنی کے عمل میں بھی کوئی نہیں تھا. جس کے بعد جو یوسف رضا گیلانی ہے اور اس کے علاوہ جو سیدال ناصر ہے ان کے مقابلہ پہلے جو یوسف رضا گیلانی ہے ان کے انتخاب سے متعلق آگاہ کیا جائے گا. جو پریزائڈنگ آفیسر ہیں وہ یوسف رضا گیلانی سے ان کے عہدے کا جو ہے وہ حلف لیں گے. یوسف رضا گیلانی جیسے اپنی سیٹ پر براجمان ہوں گے تو ان کی جانب سے باقاعدہ طور پر یہ اناؤنس کیا جائے گا. روایتی طور پر جو پروسیجر ہے اس کے مطابق جو بیلٹ کا اناؤنس کیا جاتا ہے اور اس سے متعلق انسٹرکشنز دی جاتی ہے. چونکہ یہاں پر جو بیلٹ کا پروسیس ہے وہ جو ہے وہ مائنس ہو چکا ہے تو وہ براہ راست جو ہے وہ سیدال ناصر کو اناؤنس کریں گے کہ وہ بلا مقابلہ ڈپٹی چیئرمین سینٹ جو ہے منتخب ہوئے ہیں, جس کے بعد باقاعدہ طور پر ان کو جو ہے وہ مدعو کیا جائے گا اور چیئرمین سینٹ جو نو منتخب ہے یوسف رضا گیلانی وہ اپنے ساتھ ہی جو چیئرمین 22 ہے وہاں پر اوپر جو ہے وہ ڈپٹی چیئرمین جو سینٹ ہے سیدال ناصر نو منتخب ان سے ان کے عہدے کا جو ہے حلف لیا جائے گا. جس کے بعد یہ متوقع ہے کہ جو پارلیمانی لیڈرز ہیں ان کی جانب سے جو نو منتخب سینیٹرز ہیں چیئرمین سینٹ ڈپٹی چیئرمین سینٹ کا جو انتخاب ہے اس سے متعلق جو ہے وہ مبارکباد سے متعلق جو ہے وہ تقاریر کی جائے. تاہم یہ جو مرحلہ تھا کیونکہ جو مختلف جو ہے وہ شبہات ظاہر کیے جا رہے تھے کہ شاید اب یہ جو چیئرمین سینٹ ڈپٹی چیئرمین کا جو انتخاب ہے یہ التوا کا شکار ہو جائے گا, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے یہ مدعا جو ہے وہ نہ صرف سیکرٹری سینٹ کے سامنے جو ہے وہ اٹھایا گیا بلکہ یہ معاملہ جو ہے وہ اس میں بھی اٹھایا گیا کہ ہائی کورٹ میں بھی یہ معاملہ گیا. جی, ہائی کورٹ میں بھی درخواستیں سماعت کے لیے مقرر ہو چکی ہیں. ہائی کورٹ میں بھی اس کو سنا گیا. ہائی کورٹ نے ان کو کوئی سٹے نہیں دیا اور اس پہ الیکشن کمیشن کا نوٹس جاری کیا ہے, جس کے بعد اب یہ معاملہ یہیں پر ختم ہو گیا ہے. اور ایوان بالا کا جو تقرر تھا یہاں پر ایک اور جو سینٹ کے حوالے سے بتاتا چلوں کہ روایتی طور پر جو چیئرمین سینٹ کا انتخاب ہے وہ 11 مارچ کو ہوتا تھا, لیکن چونکہ جو جنرل انتخاب تھا وہ عام انتخابات تاخیر کا شکار ہوئے تھے, جس کے بعد جو سینٹ کے انتخابات ہیں وہ بھی 1 ماہ کی تاخیر کا شکار ہوئے اور اب جو 9 ان کا ٹینیور 9 اپریل سے جو ہے وہ شروع ہو جائے گا, جبکہ یوسف رضا گیلانی جو بطور چیئرمین سینٹ ہے ان کا ٹینیور جو ہے وہ 11 مارچ 2027 کو جو ہے وہ ختم ہو جائے گا. ٹھیک وقار, اور یہ بتائیے گا کہ اب جو حلف برداری کی تقریب ہوگی اس کے بعد کیا اجلاس ملتوی ہو جائے گا یا اس کے بعد کوئی ایجنڈا ہے جس پر کام ہونا باقی ہے؟
जी बिल्कुल, जैसा कि आज आखिरी वर्किंग डे भी है तो उस लिहाज से ये तवक्को की जा रही है कि जैसे ही सैदाल नासिर जो डिप्टी चेयरमैन सेनेट अपने ओहदे का हल्फ उठाएंगे तो उसके बाद ये इजलास जो है वो गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी कर दिया जाएगा। ताहम ये भी उम्मीद जाहिर की जा रही है कि जो पार्लिमानी लीडर्स हैं उनको मुख्तसर जो है फ्लोर दिया जाए, क्योंकि आज के इजलास के निकात में जो सबसे बड़ा मसला था वो अराकीन साइड की जानिब से ये इतराज था कि चूंकि कल एक्सपेक्टेड है कि कल ईद है तो उनकी जानिब से कहा गया कि जो आमदरफ्त के जराए हैं वो बड़े महदूद होते हैं, स्पेशली जो दूर दराज जो बलूचिस्तान, इंटीरियर बलूचिस्तान या ठीक है, बहुत शुक्रिया वकार सैयद आपका।